एक ही खानदान के 5 अफराद माजूर हो जाते हैं 13 से 15 साल की उम्र में जाकर। ये कैसे हो सकता है? खुद ही मतलब ये नहलाता संभालता हूँ, खुद खाना पका के खिलाता हूँ, तो पेशाब भी बेचारे नहीं कर सकते, खुद ही पेशाब कराता हूँ। दिल में दुख तो यही है ना कि मैं गरीब आदमी हूँ, इलाज बच्चे का नहीं करवा सका। मैं खुद 1 महीने से बीमार हो गया, अटैक हो गया था। गिर भी जाता हूँ, बच्चे के साथ गिर भी जाता हूँ, फिर क्या करूँ, फिर उठाता हूँ। मैं ये दुआ करता हूँ काश मुझे भी सेहत होती, दूसरों बच्चों की तरह मैं भी खेल सकता खुद। सारा दिन चारपाई पे बैठे रहते हैं, बैठ के तंग रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। नाज़रीन, आपने फिल्मों और ड्रामों में देखा होगा कि कोई जादुई टोना होता है जिसके बाद एक घर के जो अफराद होते हैं माजूर हो जाते हैं, किसी कुदरती आफत में जकड़े जाते हैं। ये फिल्मों और ड्रामों की हद तक तो था, लेकिन आज मैं ज़िला भावल नगर के इलाका हरूनाबाद में मौजूद हूँ। यहाँ एक ऐसी कहानी मैं आपके सामने लेकर आया हूँ जो कोई फिल्म या ड्रामा नहीं है, जो हकीकत है। एक ही ख़ानदान के 5 अफराद माजूर हो जाते हैं 13 से 15 साल की उम्र में जाकर। ये कैसे हो सकता है? एक बाप जिसके 7 बच्चे हैं, 1 बेटी है और 6 बेटे हैं, और उनमें से 4 बेटे और 1 बेटी जैसे ही 13 साल या 15 साल की उम्र में जाते हैं तो वो चलने फिरने से महरूम हो जाते हैं। वो ना खा सकते हैं ना पी सकते हैं। जो बाप है वो खुद बीमार है, दिल की बीमारी का शिकार है, खुद दिल की बीमारी है, दिल के आर्जे में मुब्तला है, लेकिन उसके बावजूद वो बच्चों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता है। रोता भी है, साथ शॉर्ट्स में आप देख रहे होंगे, उठा नहीं पाता, खुद बुढ़ापे में पहुंच चुका है। जो उनकी माँ है वो वफात पा चुकी हैं 4 साल पहले इसी गम से। ये सारा मामला है क्या? ये सारा माजरा है क्या? उनके वालिद हमारे साथ मौजूद हैं, बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, 2 भाई और 1 बेटी हमारे साथ मौजूद है। जो 2 भाई हैं वो किसी दूसरे गांव में अपने किसी रिश्तेदार की तरफ मिलने गए हुए हैं। इनसे बात करते हैं, जानते हैं आखिर क्या वजह है कि 13 से 15 साल की उम्र में जाके ही बच्चे मजदूर हो जाते हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर, आपके 7 बच्चे हैं माशाल्लाह, ठीक है, और उसमें से 5 हैं वो मजदूर हैं, और सब के सब बचपन से ही मजदूर नहीं हैं। जब 15-13 साल की उम्र में पहुंचते हैं तब जाके वो मजदूर होते हैं। तो एक बाप जो 13-14-15 साल अपने बच्चे को पाल के बड़ा करता है, और वो जब वो जवान हो जाता है, इतना हो जाता है कि वो खुद से चल फिर सके, उस उम्र में जाके वो मजदूर हो जाता है। तो जब ये चीज़ आपने 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार 5 बार अपने घर में देखी, तो एक बाप की हैसियत से दिल पे क्या गुजरती है? जी बस फिर जो अल्लाह पाक का निज़ाम है, वो जो अल्लाह पाक जिस हालत में रखे वो रहना पड़ता है। लेकिन गरीब होने के नाते मैं इनका इलाज नहीं करवा सका। इनकी वालदा की भी डेथ हो गई है, 3 साल हो गए। तो ये इन बच्चों की खुद ही मतलब ये नहलाता संभालता हूँ, खुद खाना पका के खिलाता हूँ, तो पेशाब भी बेचारे नहीं कर सकते, खुद ही पेशाब कराता हूँ। अपनी उम्र कितनी है? मैं 58 साल। 58 साल आपकी उम्र है, और आपने बताया कि आप भी बीमार हैं। हाँ जी, मुझे 1 महीना पहले अटैक हो गया था, तो एक स्टंट डला है। तो आप अभी तबीयत मेरी नासाज है, ठीक नहीं है, लेकिन क्या करूं, मजबूरी है। बच्चों को फिर भी पेशाब करवाना पड़ता है, उन्हें खाना खिलाना पड़ता है। जी नाज़रीन, आप शॉर्ट्स में देख रहे होंगे कि जब ये इस कमरे से उठाकर बच्चों को यहाँ पर ला रहे थे तो किस तरह इनका सांस फूल रहा था और किस तरह ये रो रहे थे, इनकी आंखों में आंसू थे। आप अकेले तन तनहा अपनी औलाद को संभाल रहे हैं, इनके ज़ाहिर बात खाना, कपड़े धोना, कपड़े पहनाना इस उम्र में अकेले बाप के लिए कितना मुश्किल है। और जब आप ये सब कुछ कर रहे होते हैं तो क्या दुख आपके सीने के ऊपर चल रहा होता है? क्या दुख होता है? क्या क्या आपके जहन में चीज़ें चल रही होती हैं? यही जहन में आता है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह मियाँ इनको सेहत दे। अगर मेरा अल्लाह मियाँ इस हालत में मुझे रख के मेरा रब राज़ी है तो मैं राज़ी हूँ। लेकिन यही बात है कि अल्लाह पाक मुझे गुंजाइश दे ताकि मैं बच्चे को इलाज करवा सकूँ। तो जब आप अभी इनको रूम से लेकर आ रहे थे तो आपकी आंखों में आंसू भी थे। वो आंसू किस वजह से थे? क्या सोच रहे थे उस वक्त? क्या जहन था, क्या दुख था आपके दिल में? दिल में दुख तो यही है ना कि मैं गरीब आदमी हूँ, तो इलाज बच्चे का नहीं करवा सका। अगर मेरे पास पैसा होता तो शायद मैं इलाज करवाता, तो आज मेरे बच्चे माशाल्लाह चल फिर रहे होते। क्या सोचते हैं, क्या वजह हो सकती है कि एक बच्चा दुख, मतलब माँ बाप तो जो एक बच्चे का दुख नहीं देख सकते, अब 1 का दुख, 2 का दुख, 3 का दुख, 4 5 बच्चों का दुख आप देख रहे हैं। और ज़ाहिर बात है, ईद भी आती हैं, शब रातें भी आते हैं, बहुत से त्यौहार आते हैं, लेकिन
آپ کا تہوار انہی بچوں کے ساتھ صبح دوپہر شام ان کا کھلانا پلانا کپڑے بدلنا، مطلب زندگی ایک ساکن سی ہو گئی ہوئی ہے. تو جب یہ ساری چیزیں آپ دیکھتے ہیں تو کیا سوچتے ہیں، کس طرح سے چل رہا ہے بس سارا؟ ہمارے تو سچ بتائیں تو 24 گھنٹے پریشانی میں گزرتے ہیں. جب بچے کو دیکھتا ہوں، ایک بچہ بھی پیشاب خود نہیں کر سکتا، اپنے کپڑے نہیں پہن سکتا، خود پانی اٹھ کے نہیں پی سکتا. رات کو 12 بجے 1 بجے بھی آواز دیں تو مجھے اٹھنا پڑتا ہے. تو کھانا مانگے، چائے مانگے، پانی پئیں، جو بھی ہے. میں خود 1 مہینے سے بیمار ہو گیا، اٹیک ہو گیا تھا. اس لیے یہ ہے تو سر مشکل، میرے لیے بہت مشکل ہے. اس صحت کے ساتھ کس طرح تھک بھی جاتے ہوں گے، اٹھاتے ہوئے کبھی ٹھوکر بھی لگ جاتی ہوگی. ہے، گر بھی جاتا ہوں بچے کے ساتھ، گر بھی جاتا ہوں، پھر کیا کروں، پھر اٹھاتا ہوں. بس روتا رہتا ہوں اور میں ان کو سنبھالتا بھی ہوں. بہنا کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ سمیرا. سمیرا نام ہے آپ کا. اچھا بہنا، مجھے آپ یہ بتاؤ کہ آپ کس کلاس میں تھی کہ جب آپ کے ساتھ یہ بیماری آپ کو لاحق ہوئی ہے؟ میں 9th کلاس میں تھی. تو جب آپ 9th کلاس میں تھی، ظاہری بات ہے 8th کلاس تک آپ کی سہیلیاں بھی ہوں گی جن کے ساتھ کھیلتی بھی ہوگی، کودتی بھی ہوگی، چلتی پھرتی بھی ہوگی، وہ آپ کے پاس آتی ہوں گی، آپ ان کے پاس جاتی ہوگی. جب ایک دم سے یہ سارا کچھ ہوا تو آپ کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی، کیا سوچ رہی تھی آپ کے ذہن میں، کیا بات چل رہی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ یہی کہ میں بیمار کیسے ہوگی، میں ٹھیک ٹھاک تھی، اچانک سے بیمار ہوگی. دکھ ہوتا ہے، ہاں جی بہت. رونا بھی آتا ہے. ہاں جی. سہیلیاں ملنے آتی ہیں؟ ہاں جی کبھی کبھی آتی ہے. تو جب وہ ملنے آتی ہیں تو باتیں کرتی ہو ان سے کہ کس طرح آپ ان کا کھیلتی ہوتی تھی اور آج ان کے ساتھ نہیں کھیل پا رہی، ان کی طرف نہیں جا پا رہی، یاد آتی ہے ساری چیزوں؟ ہاں جی. کیا سمجھتی ہو کیا وجہ بنی کہ جو اس طرح سے آپ کے ساتھ ہو گیا؟ بس 15-16 سال کی عمر میں ایسے ہوگی. کیا خواب کیا تھے آپ کے، کیا بننا چاہتی تھی بڑے ہو کر، کیا خود کو کہاں دیکھنا چاہتی تھی؟ بس پڑھنا چاہتی. اور کہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، کیا بننا چاہتی تھی؟ نہیں کچھ بھی نہیں. بس پڑھنا چاہتی تھی، آپ پڑھنا چاہتی تھی. السلام علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ ضیاء اللہ. آپ کی عمر کیا تھی جب آپ کے اوپر یہ بیماری نے اٹیک کیا ہے؟ 15-16 سال عمر تھی. 15-16 سال. آپ کے بھی دوست ہوں گے، آپ بھی باہر جاتے ہوگے، آپ بھی دوستوں کے ساتھ کھیلتے ہوگے، گلی ڈنڈا کھیلتے ہوگے، کرکٹ کھیلتے ہوگے. اچانک سے یہ صورتحال ہوئی تو اس کے بعد یاد آتا ہے سارا کچھ؟ جی بہت. دکھ ہوتا ہے، ہاں رونا بھی آتا ہے. ہاں. میں یہ دعا کرتا ہوں کاش مجھے بھی صحت ہوتی، دوسروں بچوں کی طرح میں بھی کھیل سکتا، کود سکتا. جی ناظرین، یہ صورتحال ہے. آپ دیکھیں جو بچی میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اس وقت، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو ہیں. کیوں رو رہی ہو؟ کیا بات یاد آ رہی ہے؟ یہی کہ سارا دن چارپائی پہ بیٹھے رہتے ہیں، بیٹھ کے تنگ آ جاتے ہیں. کہ والد صاحب جو خود بیمار ہیں، خود دل کے مریض ہیں، اور صبح دوپہر شام انہی کی دیکھ بھال میں لگے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں کہ اس عمر میں ایک باپ کے لیے کتنا مشکل ہے. ابھی بھی ان کی آنکھ میں آنسو ہیں، ابھی بھی یہ رو رہے ہیں. اور اس فیملی کی آپ زندگی دیکھیں کہ ہم عید آتی ہے، شب برات آتی ہے، کوئی بھی مذہبی تہوار آتا ہے، ہم گھومتے پھرتے ہیں، ہم انجوائے کرتے ہیں ان تہواروں کو، لیکن ان کی جو زندگی ہے انہی چارپائیوں کے اوپر ہے. اور سر آپ تو گھر سے باہر بھی نہیں جا پاتے ہو؟ نہیں جی نہیں، میں تو ایک لمحہ کے لیے بھی گھر سے نہیں جا سکتا. بیچارے پیچھے سے کہاں دیکھیں گے، کس کو بلائیں گے. ان کی والدہ کی وفات کیسی ہوئی؟ اسی دکھ سے؟ ہاں اسی دکھ سے. جی ناظرین، آپ نے اس فیملی کی کہانی سنی، لیکن ڈاکٹرز کہتے ہیں ان کا علاج موجود ہے لیکن علاج مہنگا ہے. یا تو کسی دوسری کنٹری میں جا کے ان کا علاج کرانا پڑے گا یا انڈیا میں جا کے ان کا علاج کروانا پڑے گا. تو ظاہری بات ہے 5 بچوں کا جب علاج کسی دوسرے ملک میں جا کے کروانا ہوگا تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ لاکھوں کا خرچہ آئے گا. لیکن ایک باپ جو روزی کمانے کے لیے گھر سے باہر نہیں نکل سکتا، ایک باپ جو بچوں سے 1 منٹ کے لیے نظریں ادھر ادھر نہیں کر سکتا، وہ کیسے پیسے کمائے کہ ان بچوں کا علاج کرے؟ ان کی ماں کی 4 سال پہلے ڈیتھ ہو گئی، وفات ہو گئی. خدا نہ خواستہ ان کا باپ بیمار ہے، اگر ان کو بھی کچھ ہو سکتا ہے، ان بچوں کا کون سہارا ہے؟ کون دیکھے گا ان بچوں کو؟ آپ سب سے ریکویسٹ ہے، واٹس ایپ پہ نمبر چل رہا ہوگا، ان کا نمبر چل رہا ہوگا اسکرین کے اوپر، واٹس ایپ نمبر چل رہا ہوگا، ان سے رابطہ کریں. اور کوئی بھی اگر اللہ کا بندہ ان بچوں کا علاج کروا دے
ताकि ये बच्चे कम से कम अपने पाँव पे चल सकें। 100% तो इनका इलाज नहीं, लेकिन फिर भी मेडिकल में इनका इलाज मौजूद है कि चलने फिरने के काबिल कम से कम अपना ये संभाल सकते हैं, अपना खा पी सकते हैं, खुद से उठ फिर के चल सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा, आपसे गुजारिश है कि इनकी मदद की जाए। अल्लाह हाफ़िज़।